अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। नई दिल्ली के मुज़ाफ़ात में देहात बशारा के मुसलमान एक शख्स को गाय का गोश्त खाने की अफवाहें पर ज़ुद्दोकोब करके हलाक कर देने के वाक़े के बाद सदमे से दो चार हो गए हैं और पूरी तरह हिल कर रह गए हैं। दरअसल मरकज़ ने एक तफसीली रिपोर्ट हुकूमत उत्तर प्रदेश से तलब की है और हिदायत दी कि ऐसे वाक़यात का इआदा न होने को यकीनी बनाया जाए। पीर की रात को वाक़े के बाद भारी तादाद में सयानती अमले की तैनाती से भी मुस्लिम ख़ानदानों का एतमाद बहाल नहीं हो सका, जो 50 साला मोहम्मद इखलाक के कत्ल के बाद खुद को गैर महफूज तस्वुर कर रहे हैं और 200 अफराद के हुजूम की जानिब से मोहम्मद इखलाक को खींच कर घर से बाहर निकालने और इसके खानदान के गाय का गोश्त खाने की अफवाहें पर यकीन करते हुए इसे जद्दोकोब करके हलाक कर देने पर डर व खौफ के शिकार हो गए हैं और देहात का तख्लिया करने का फैसला कर चुके हैं। इखलाक के फर्जंद सरताज ने, जो हिंदुस्तानी फ़िज़ाइये में मुलाजिम हैं, कहा कि हमारी ज़िंदगियाँ खतरे में हैं और हम किसी महफूज मुकाम पर मुंतकिल होने का मंसूबा बना रहे हैं। 22 साला दानिश, जिसे बेरहमी से मारपीट की गई थी, हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज है और तेज़ी से रूबा सेहत है। जिला मजिस्ट्रेट NP सिंह ने दावा किया है कि देहात में सूरत हाल काबू में है और इंतजामिया नज़्म व कानून बरकरार रखने की कोशिश कर रहा है। सरताज ने कहा कि जिन लोगों ने मेरे वालिद का कत्ल किया और पुलिस के ज़ेर हिरासत में है, इन्हें सख्त तरीन सज़ा देनी चाहिए ताकि मुसलमानों का नज़्म व कानून पर एतमाद बहाल हो सके। मोहम्मद इखलाक की बीवी ने वाक़े की CBI तहक़ीक़ात का मुतालबा किया। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट राजेश कुमार ने महलूक के अरकान ख़ानदान और मुस्लिम तबके के दीगर अरकान से मुलाकात करके इन्हें तहफ़्फ़ुज़ का तयक़ुन दिया। मुबैना तौर पर इस वाक़े में मुलव्विस 7 अफराद पहले ही गिरफ्तार किए जा चुके हैं, जबकि दीगर की तलाश जारी है। मक़तूल के ख़ानदान का कहना है कि यह वाक़या मनसूबा बंद था। एक और मुकामी शहरी ने कहा कि मुस्लिम फ़िरक़ा गाय का गोश्त खाता है और यह कोई पोशीदा बात नहीं है, ताहम बरसरेआम गाय को ज़ुबा नहीं किया जाता ताकि दूसरे तबके के जज्बात मजरू न हो। दरअसल इस वाक़े में समाजवादी पार्टी और BJP के दरमियान बाहमी इल्ज़ाम तराशी का आगाज़ हो गया है। CPI ने आज दादरी वाक़े को इंतहाई गैर इंसानी और गैर महज़ब करार देते हुए कहा कि मरकज़ी वज़ीर महेश शर्मा ने कहा कि यह दादरी का वाक़या सिर्फ एक हादसा था। पार्टी ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की इस वाक़े पर खामोशी को नामाकूल और नाकाबिल बर्दाश्त कार्रवाई करार दिया। CPI ने मोदी की खामोशी पर इज़हार हैरत करते हुए कहा कि बेकसूर लोगों के ऐसे नामाकूल और नाकाबिल बर्दाश्त कत्ल पर जो वज़ीर आज़म की खामोशी हैरानकुन है। पार्टी मुतालबा करती है कि फौरी कार्रवाई की जाए ताकि ऐसी गैर इंसानी ताकतें मजीद ऐसे कारस्तानियाँ ना कर सकें। कोलकाता से मौसूला इत्तला के बमुजिब मरकज़ी वज़ीर बराए अक़लियती उमूर नजमा हेपतुल्लाह ने दादरी वाक़े की मज़म्मत करते हुए कहा कि मरकज़ का मकसद अक़लियतों का एतमाद बहाल करना और इन्हें बाइख्तियार बनाना है। उन्होंने कहा कि मरकज़ी हुकूमत ने हुकूमत UP से इस वाक़े की तफसीली रिपोर्ट तलब की और हिदायत दी है कि ऐसे वाक़े के इआदे का इंसदाद किया जाए। महकमा अक़लियती बहबूद के तहत मौजूद तारीख़ी मक्का मस्जिद और शाही मस्जिद के मुलाज़मीन की मसाइल की यकसुई में ताख़ीर मामूल बन चुका है, लेकिन महकमे की बेहसी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि शाही मस्जिद की सिक्योरिटी पर तैनात एक मुलाजिम गुज़िश्ता 18 माह से अपनी तनख्वाह से महरूम है। यह मुलाजिम अपनी तनख्वाह की इजराई के लिए अक़लियती बहबूद के अहदेदारों के पास चक्कर काट कर बेबस हो चुका है और घर चलाने के लिए मक़रूज़ हो चुका है। यूं तो मक्का मस्जिद और शाही मस्जिद के मुलाजमीन तनख्वाहों में इजाफे के लिए तवील अरसे से दरख्वास्त कर रहे हैं, लेकिन आला अहदेदार इन्हें बजट की कमी या किसी और बहाने के जरिए टाल रहे हैं। लेकिन शाही मस्जिद के इस सिक्योरिटी मुलाजिम की अबतर सूरत हाल ने महकमे की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगा दिया है। बताया जाता है कि शाही मस्जिद के तमाम मुलाजमीन को हर माह की तनख्वाह मुकर्ररा वक्त पर अदा की जा रही है, जबकि सिक्योरिटी खिदमात पर आउटसोर्सिंग के जरिए खिदमात अंजाम देने वाले मोहम्मद उमर 18 माह से अपनी माहिना तनख्वाह 6,700 रुपये से महरूम हैं। अहदेदारों का कहना है कि बजट की तैयारी के दौरान इनकी तनख्वाह की मंजूरी हासिल नहीं की जा सकी, जिसके बाद तनख्वाह जारी नहीं की जा सकती। हैरत तो इस बात पर है कि अक़लियती बहबूद में करोड़ों रुपए मौजूद है, लेकिन अहदेदार किसी और मकसद से इस गरीब शख्स की मदद करने तैयार नहीं हैं। साबिक़ में मक्का मस्जिद और शाही मस्जिद के मुलाजमीन को 3 माह तक तनख्वाहें अदा नहीं की गई थी, लेकिन हुकूमत ने अक़लियती फाइनेंस कॉरपोरेशन से कर्ज हासिल करते हुए तनख्वाहें अदा करने का हुक्म दिया था, जिसके बाद कॉरपोरेशन से तकरीबन 12 लाख रुपए कर्ज हासिल किया गया। कानून साज असेंबली की तारीख में बहुत कम मौके पर ऐसा देखने को मिला कि अपोजिशन जमातों के एहतजाज पर स्पीकर ने ऐवान की कार्रवाई को दिन भर के लिए मुलतवी कर दिया हो। यूं तो साबिक़ में भी अपोजिशन की जानिब से एहतजाज के बाद दिन भर की कार्रवाई नहीं चल सकी, लेकिन शायद ये पहली मरतबा हुआ कि इजलास के आगाज़ के सिर्फ 8 मिनट में कार्रवाई को दिन भर के लिए मुलतवी कर दिया गया। आमतौर पर स्पीकर इजलास को कुछ देर के लिए मुलतवी करते हुए तातुल ख़त्म करने की कोशिश करते हैं और अक्सर 2 मरतबा कार्रवाई शुरू करने की कोशिश की जाती है। नाकामी की सूरत में इजलास को मुलतवी किया जाता है।
لیکن تلنگانہ اسمبلی آج صرف 8 منٹ میں پیر تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ ایوان کی کارروائی کا 10 بجے صبح جیسے ہی آغاز ہوا، تمام اہم اپوزیشن جماعتوں نے احتجاج شروع کر دیا۔ کانگریس، تیلگو دیشم، بائیں بازو اور وائیسآر کانگریس کے ارکان کسانوں کے قرض جات کی یکمشت معافی کا مطالبہ کرنے لگے، جبکہ بی جے پی کے ارکان گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے صفائی عملے کا یونیفارم زیب تن کیے ہوئے تھے اور ان کے مسائل کی یکسوئی کی مانگ کر رہے تھے۔ اسپیکر مدھوسودھن چاری نے احتجاج کے دوران وقفے سوالات کا آغاز کر دیا اور وزیر امارات وشورا ناگیشور راؤ نے پہلے سوال کا جواب دیا۔ اپوزیشن ارکان احتجاج کرتے ہوئے اسپیکر کے پوڈیم کے پاس پہنچ گئے اور نعرے بازی کرنے لگے۔ جیون ریڈی، ڈی کے ارونا، چنا ریڈی اور دیگر ارکان کسانوں کے قرض جات کی معافی کے حق میں نعرے لگا رہے تھے۔ بعد میں تیلگو دیشم ارکان بھی احتجاج میں شامل ہو گئے۔ تیلگو دیشم ارکان ایک بڑا پوسٹر اٹھائے ہوئے تھے جس پر کسانوں کے مسائل کی یکسوئی کا مطالبہ درج تھا۔ بی جے پی کے ارکان ایوان کے وسط میں پہنچ کر احتجاج کرنے لگے۔ شور و غل اور نعرے بازی کے درمیان پہلے سوال کے ضمنی استفسارات کا جواب مکمل کیا گیا۔ اسپیکر نے کہا کہ کسانوں کے مسائل پر 2 دن تک مباحث ہوئے اور حکومت نے تفصیلی جواب دیتے ہوئے اپنے موقف کی وضاحت کر دی ہے، لہذا دوبارہ اس مسئلے کو موضوع بحث بنانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ریاست تلنگانہ میں مسلمانوں کو 12% تحفظات کی تحریک احتجاج کی شکل اختیار کر گئی ہے۔ آج تلنگانہ مسلم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے اندرا پارک دھرنا چوک پر 12% مسلم تحفظات کے حق میں زبردست احتجاج کیا گیا۔ اس دھرنا پروگرام سے نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تحفظات مسلمانوں کا حق ہے اور مسلمانوں کے اس نازک اور حساس مسئلے کو اٹھانے کو اگر حکومت مخالفت تصور کرتی ہے تو پھر یہ حکومت کی نادانی ہوگی۔ جناب عامر علی خان جو 12% مسلم تحفظات تحریک جس کو سیاست نے شروع کیا ہے، اس تحریک کے روح رواں ہیں، اس بات کو احتجاجی دھرنے میں پھر ایک بار واضح کر دیا کہ 12% مسلم تحفظات کی تحریک نہ ہی کسی کی مخالفت میں ہے اور نہ ہی کسی کی حمایت میں ہے، بلکہ 12% مسلم تحفظات کی تحریک صرف اور صرف مسلمانوں کے حق میں ہے اور مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے چلائی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب جبکہ خود چیف منسٹر تلنگانہ نے مسلمانوں کو 12% تحفظات دینے کا وعدہ کیا ہے، اس وعدے پر جلد از جلد عمل آوری اور بی سی کمیشن کی سفارش کے ذریعے تحفظات کی فراہمی کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے تاکہ مسلمانوں کو دی جانے والی مراعات میں کوئی قانونی رکاوٹ نہ آئے۔ انہوں نے کہا کہ ایک طرف اعلیٰ تعلیم تک پہنچنے میں مسلمانوں کو معاشی رکاوٹ کا سامنا ہے تو دوسری طرف جو مسلم نوجوان اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں انہیں روزگار کا مسئلہ لاحق ہوتا جا رہا ہے۔ ریاستی حکومت نے 1,07,000 ملازمتوں پر تقررات کا ارادہ کیا اور تاحال کئی ہزار جائیدادوں پر تقررات کے اقدامات شروع ہو گئے۔ آج ہی 1200 ایگزیکٹو انجینئرز کے تقررات کا اعلان ہوا۔ اگر تقررات آہستہ آہستہ جاری رہتے ہیں تو پھر تحفظات کا آئندہ 10 سال تک ملازمتوں کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ لہذا سیاست چاہتا ہے کہ جو وعدہ کیا گیا ہے اس وعدے کو اگر تقررات سے قبل بی سی کمیشن کی سفارش سے پورا کر لیا جاتا ہے تو مسلم قوم کی ترقی کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ مسلم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے اس دھرنا پروگرام میں سابقہ ریاستی وزیر ڈی کے ارونا، تلنگانہ مسلم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے صدر حنیف احمد، پروفیسر انور خان، عبداللہ کوتوال، نعیم اللہ شریف، عثمان بن محمد الحاجری، کمال اظہر، ثناء اللہ، امجد اللہ خان خالد، عبد الجبار مجاہد، محمد نذیر، غیاث الدین، سید نور الحسن، عبد الرحمان صوفی، محمد یوسف و دیگر موجود تھے۔ جناب عامر علی خان نے کہا کہ تلنگانہ ریاست کی خوشحالی کا خواب ہر ایک شہری نے دیکھا ہے اور چیف منسٹر نے ہر شہری کی ترقی کا وعدہ کیا اور مسلمانوں سے کیے گئے وعدے کو پورا کرنا حکومت کی اولین ذمہ داری ہونی چاہیے۔ دہلی کے اے پی بھون میں آج ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کی پسٹول سے اتفاقی طور پر گولی چل جانے سے سینٹرل کرائم اسٹیشن سے وابستہ انسپکٹر زخمی ہو گیا۔ تفصیلات کے بموجب کوسوو اور سوڈان میں اقوام متحدہ امن فوج میں شمولیت کے لیے تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے بعض پولیس عہدیدار امتحانات میں شرکت کے لیے نئی دہلی پہنچے اور اے پی بھون میں ایک کمرہ نمبر 404 گوداوری بلاک حاصل کیا۔ اقوام متحدہ کے مشن کے تحت کل ڈرائیونگ اور شوٹنگ کا امتحان منعقد ہونے والا تھا جس کے سبب پولیس عہدیدار تیاری میں مصروف تھے۔ آج صبح تلنگانہ اسپیشل پولیس کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس اے ایس سرینیواس اپنی 9mm سروس پسٹول کی صفائی کر رہے تھے۔ دوران صفائی اتفاق سے گولی چل گئی اور جو انسپکٹر روی کرن کے داہنے پیر میں جا لگی۔ اس واقعے کے بعد اے پی بھون میں سنسنی پھیل گئی اور دہلی کی تلک مارگ پولیس نے جائے حادثے پر پہنچ کر ڈی ایس پی کی پسٹول ضبط کر لی۔ اس فائرنگ میں انسپکٹر روی کرن شدید زخمی ہو گئے اور انہیں علاج کے لیے رام منوہر لوہیا ہاسپٹل منتقل کیا گیا جہاں پر وہ زیر علاج ہے۔ تلک مارگ پولیس نے فائرنگ کا واقعہ پیش آنے پر ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس سرینیواس کا بیان قلمبند کیا اور ابتدائی تحقیقات میں پولیس کو یہ پتہ لگا کہ لاپرواہی برتنے کے سبب یہ واقعہ پیش آیا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔